वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का तारीखी दौरे सऊदी अरब के बाद लंदन पहुंच गए। हाई कमिश्नर डॉक्टर मोहम्मद फैसल ने वज़ीर-ए-आज़म का इस्तकबाल किया। वज़ीर-ए-आज़म हफ्ते को ओवरसीज़ पाकिस्तानियों से खिताब करेंगे। सऊदी अरब के तारीखी दौरे पर वज़ीर-ए-आज़म ने पैगाम दिया, सऊदी वली-अहद के विजन का दिल से मुतरिफ हूं। सऊदी वली-अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान से निहायत खुशखबर और मुफीद गुफ्तगू हुई। इलाकाई चैलेंजेस और दो तरफ़ा ताउन के फ़रोग़ पर तबादला ख्याल किया गया। पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान मुआहदे के तहत एक मुल्क के खिलाफ जहरियत दोनों मुल्कों के खिलाफ जहरियत तसव्वुर होगी। स्ट्रैटेजिक बाहमी दिफाई मुआहदे पर वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और सऊदी वली-अहद मोहम्मद बिन सलमान ने दस्तखत किए। फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर और नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार भी मौजूद थे। भारत का फ्लैगशिप मंसूबा चाबहार, ट्रंप के एक हुक्म से जमी बोस। अमेरिका ने भारत को ईरानी चाबहार बंदरगाह पर दी गई छूट वापस ले ली। इतलाक 29 सितंबर से होगा। अफगानिस्तान और वस्ती एशिया तक भारत की स्ट्रैटेजिक रसाई ख्वाब बन गई। भारत ने गुज़िश्ता साल ईरान से 10 साल के ठेके पर चाबहार पोर्ट का कंट्रोल लिया था। सरमायाकारी करने वाली भारतीय कंपनियां जद में आ गईं। चाबहार पर भारतीय ऑपरेटर्स को अमरीकी सजाओं का सामना हो सकता है। अमरीकी हुकूमत ने भारतीय कारोबारी शख्सियात के वीज़े मनसूख कर दिए। भारतीय कारोबारी शख्सियात ममनुआ जानलेवा नशे की स्मगलिंग में मुलविस निकले। भारत के अंदर भी एक बहुत बड़ी एम्बैरसमेंट, वो बहुत परेशान है और सफ़े मातम वहाँ पर बिछना कुदरती बात है। तो इसमें ऐन मुमकिन है कि अगर कोई और मुल्क भी शरीक होना चाहे तो इसका दायरा वसी भी हो सकता है। पाकिस्तान और सऊदी अरब के मुआहदे से भारत में सफ़े मातम है। भारत मुस्तकबिल में कोई जारियत करता है तो सऊदी अरब पर हमला तसव्वुर होगा। दिफाई मुआहदा सिर्फ एक मुल्क तक महदूद नहीं और मुल्क भी शरीक होना चाहें तो हो सकते हैं। वफाकी वज़ीर हसन इकबाल के प्रोग्राम 11 तार में गुफ्तगू, कहा मार्के हक में न्यूक्लियर हथियारों के बगैर दुश्मन को नाकआउट किया। दुनिया ने भी देख लिया कि पाकिस्तान दिफाई लिहाज से किस कदर मजबूत है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा, पाक सऊदी मुआहदे में दीगर अरब मुल्कों की शमूलियत का दरवाज़ा बंद नहीं हुआ। मुआहदे में ऐसी शिक नहीं कि कोई दूसरा मुल्क शामिल नहीं हो सकता। वज़ीर-ए-आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह ने कहा, फौजी सलाहियत ने पाकिस्तान को इस मुकाम पर ला खड़ा किया। एटमी कुव्वत, मिसाइल टेक्नोलॉजी, जेप थंडर सब ने मिलकर काम किया। सारी मुस्लिम उम्मा पाकिस्तान के मुतालिक सऊदी अरब की तरह सोच रही है। जिस इत्तेहाद की बात करते थे, पाक सऊदी मुआहदा उसकी तरफ पेशरफ्त है। तारीखी दिफाई मुआहदे पर सऊदी वज़ीर दिफा शहज़ादा खालिद बिन सलमान का एक्स पर उर्दू में पैगाम लिखा, पाकिस्तान और सऊदी अरब जाहरे के मुकाबले एक ही सफ में हैं। पाकिस्तान और सऊदी अरब अब तक शाना बशाना रहेंगे। पाक सऊदी अरब दिफाई मुआहदा इल्मी जरीदों की हेडलाइन। अल जज़ीरा ने कहा, इसराइल के कतर पर हालिया हमले के बाद खलीजी रियासतें खतरा महसूस कर रही हैं। खित्ते में अमरीका की मौजूदगी के बावजूद वाशिंगटन की सिक्योरिटी जमानत खलीजी रियासतें हतमी नहीं समझ रही। पाक भारत हालिया कशीदगी के तनाजुर में मुआहदा मजीद अहमियत इख्तियार कर गया। सिडनी यूनिवर्सिटी के रिसर्च फेलो ने कहा, पाकिस्तान का इसी तरह का दिफाई ताउन कतर और मुत्तहदा अरब अमीरात से भी हो सकता है। सऊदी अरब और पाकिस्तान दोनों इस्लामी दुनिया की क़यादत की सलाहियत रखते हैं। खुश हूँ आज दो मुल्कों के दरमियान एक दिफाई मुआहिदा हो चुका है जो इस्लामी दुनिया के मुश्तरक दिफाई हिकमत अमली का आगाज हो। पाकिस्तान और सऊदी अरब इस्लामी दुनिया की क़यादत कर सकते हैं। दोनों मुल्कों में दिफाई मुआहदे पर खुशी है। मौलाना फजल रहमान का कराची में अमन मार्च से खिताब, कहा जब तक एक दूसरे से मुकाबला करेंगे दुनिया हमें गुलाम बनाएगी। इस्लामी दुनिया सोचे कहाँ कहाँ रुकावट है। पीछे रहनुमा असद कैसर कहते हैं, पाक सऊदी दिफाई मुआहदा उम्मत मुस्लिमा के लिए नेक शगुन है। सऊदी अरब पर जारियत पर हर पाकिस्तानी जान का नजराना पेश करेगा। साबिक गवर्नर KP शाह फरमान ने कहा, मोहम्मद बिन सलमान की दूरंदेशी को सराहता हूँ। तमाम मुस्लिम मुल्कों को इस मुआहदे का हिस्सा बनना चाहिए।
جماعت اسلامی نے پاک سعودیہ معاہدہ خوشائند قرار دے دیا۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان نے کہا ایران سمیت دیگر مسلم ملک بھی معاہدے میں شامل کرنے چاہیے۔ اسرائیل کو پتہ ہو ایک ملک پر حملہ ہوا تو سب مل کر دفاع کریں گے۔ MQM نے بھی معاہدے کو تاریخی قرار دیا۔ خالد مقبول صدیقی نے کہا دفاعی تعاون کا نیا باب خطے میں استحکام اور ترقی کے نئے دور کی بنیاد رکھے گا۔ پوری قوم وزیر اعظم اور سعودی قیادت کی بصیرت اور دور اندیشی فیصلوں پر فخر کرتی ہے۔ پیپلز پارٹی کا بھی خیر مقدم شہری رحمان نے کہا پاکستان نے مارکہ حق کے بعد دنیا کو باور کرا دیا کہ وہ اپنا دفاع کر سکتا ہے۔ یہ معاہدہ اسرائیل اور بھارت کے لیے واضح پیغام ہے۔ خلیجی ملکوں میں بھی ایک پر حملہ سب پر حملے کا معاہدہ۔ قطر پر اسرائیلی حملے کے بعد خلیج تعاون کونسل کے سربراہی اجلاس میں بڑا فیصلہ۔ خلیج تعاون کونسل نے 6 نکاتی ایجنڈے پر اتفاق کیا۔ مشترکہ فضائی دفاعی نظام مزید مضبوط کرنے پر اتفاق۔ مشترکہ ٹریننگ اور انٹیلیجنس شیئرنگ پر زور دیا گیا۔ علاقائی دفاعی نظام کے لیے مشترکہ کوارڈینیشن پر بھی اتفاق۔ فیصلے کو اسرائیلی جارحیت کے خلاف اجتماعی پیغام قرار دیا گیا۔ واضح کیا گیا خطے میں کسی بھی جارحیت کا سخت جواب دیا جائے گا۔ قطر نے اسرائیلی حملے کے خلاف عالمی فوجداری عدالت سے رجوع کر لیا۔ قانونی کارروائی شروع کرنے کا اعلان۔ امریکہ نے پھر غزہ میں فوری جنگ بندی کی قرارداد ویٹو کر دی۔ سلامتی کونسل میں جنگ بندی قرارداد کے حق میں 14 اراکین نے ووٹ دیا۔ پاکستان کا غزہ میں غیر مشروع جنگ بندی کا مطالبہ۔ پاکستانی مندوب عاصم افتخار نے کہا اسرائیل فلسطینیوں کا قتل عام کر رہا ہے۔ غزہ میں بچے بھوک سے مر رہے ہیں۔ غاصب ریاست نے اسپتالوں کو بھی نہیں چھوڑا۔ پاکستان آزاد فلسطینی ریاست کی حمایت کرتا ہے جس کا دارالحکومت القدس ہو۔ برطانیہ کے فلسطینی ریاست تسلیم کرنے کے فیصلے سے متفق نہیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی برطانوی وزیر اعظم کے ہمراہ پریس کانفرنس۔ کہا معاملے پر سٹارمر سے متفق نہیں، چاہتا ہوں غزہ میں یرغمالیوں کو کل نہیں ابھی رہا کیا جائے۔ 7 جنگیں رکوائیں جس میں سے کچھ شدید تھیں۔ اسرائیل اور غزہ پیچیدہ مسئلہ ہے لیکن ہم اسے نمٹیں گے۔ کہ سٹارمر نے کہا ہمارا دفاعی تعلق دنیا کا سب سے گہرا اور جدید ترین ہے۔ ہم امن کے لیے متحد ہیں، ہمیشہ ساتھ ہیں اور رہیں گے۔ مشرق وسطیٰ میں امن کے لیے کام کر رہے ہیں۔ غزہ میں جنگ ختم ہونی چاہیے۔ امریکہ اور برطانیہ نے تجارتی معاہدے پر دستخط کر دیے۔ دونوں ملکوں کا تجارتی حجم $250 ارب تک پہنچ گیا۔ پنجاب میں سیلاب گزر گیا لیکن متاثرین کی مشکلات ختم نہ ہوئیں۔ بیشتر علاقے اب بھی پانی۔ علی پور میں کئی علاقوں کے زمینی رابطے تاحال منقطع۔ پنڈی بھٹیاں کے علاقے راج محمد میں بھی تباہی کے مناظر۔ آشیان ملیا میٹ ہو گیا۔ لیاقت پور میں سیلاب سب کچھ بہا لے گیا۔ جلال پور پیروالا کے 100 سے زائد دیہات تاحال سیلاب کی لپیٹ میں۔ ریلیف کمشنر کے مطابق پنجاب میں 119 افراد جاں بحق، 4700 دیہات اور 47 لاکھ سے زائد لوگ متاثر ہوئے۔ سیلاب زدہ علاقوں میں پاک فوج کی امدادی کارروائیاں جاری۔ کور کمانڈر بہاولپور نے سیلاب متاثرین کی بحالی، طبی امداد اور ریسکیو آپریشن کا جائزہ لیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے چیئرمین پی ٹی اے کو عہدے سے ہٹانے کا فیصلہ معطل کر دیا۔ دو رکنی بینچ نے گڈو اور سکر بیراج میں سیلابی صورتحال، کچے کے کئی دیہات سے ریاب۔ کشمور میں کچے کے علاقے میں برطانوی حکومت کے تعاون سے فلاحی تنظیم ایکٹک کی جانب سے متاثرین میں امداد کی تقسیم، نقد، راشن اور ہائیجین کٹس تقسیم کی گئی۔ دڑی اور کیپلو کے 1500 سے زائد خاندانوں کو سیلاب سے پہلے احتیاطی تدابیر اور سیلاب کے دوران ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کی آگاہی دی۔ مقامی افراد نے برطانوی حکومت اور فلاحی تنظیم کا شکریہ ادا کیا۔ صادقآباد پولیس کا پنجاب اور سندھ کے کچے علاقوں میں ٹارگیٹڈ آپریشن۔ چند روز قبل موٹر وے سے اغوا کیے گئے 11 افراد کو بازیاب کرا لیا۔ ڈاکو فرار۔ پولیس کے مطابق ڈاکو نے مغویوں کو زنجیروں سے باندھ رکھا تھا۔ ڈاکو نے مغویوں کو یرغمال بنا کر ساتھی کی رہائی کا مطالبہ کیا تھا۔ کچے کے علاقے میں ڈاکو کے خلاف ٹارگیٹڈ آپریشن جاری۔